अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, महमूद खान अचकजई की बतौर अपोजिशन लीडर नामजदगी के मामले पर पीटीआई ने फिर से यू टर्न ले लिया है और पैंतरा बदल लिया है। पीटीआई ने पहले नामजद किया था, फिर नामजदगी वापस ले ली, अब फिर कह रहे हैं कि जी महमूद खान अचकजई का नाम है, नामजद हैं, लेकिन अब मशरूत कर दिया है। मशरूत शर्त क्या रखी गई है? शर्त बड़ी अजीब ये है कि जी हम कोशिश करेंगे पहले कि उमर अयूब को बहाल कराएं। ये तो उनका राइट है, बहाल कराएं। सज़ा याफ्ता हैं उमर अयूब और शिबली फराज, 9 मई के मुलजिम हैं, सज़ा इनको हो चुकी हुई है, अदालतों से सज़ा हुई है, मफरूर हैं, गिरफ्तारी देनी चाहिए। अपील में जाना भी हक है, लेकिन अपील में जाने के लिए भी कानून ये कहता है कि पहले गिरफ्तारी देनी पड़ेगी, सरेंडर करना पड़ेगा। जो सज़ा आई है उस सज़ा में पहले कानून के हवाले खुद को करना पड़ेगा, जेल जाएंगे, उसके बाद फिर वकील को कहें कि भाई अपील में हम जाना चाह रहे हैं। रूपोश हों और अदालतों से भागते फिरें और फिर अपीलों में जाएं। इन्होंने अभी खबरें आई हैं कि जी इन्होंने स्टे ले लिया हुआ है। तो इमरान खान ने, अब पीटीआई के रहनुमा ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने नामजद तो किया है अचकजई साहब को कौमी असेंबली के लिए ना अपोजिशन लीडर, और आज़म सवाती को सेनेट में अपोजिशन लीडर के तौर पर नामजद किया है, लेकिन ये दूसरा फेज़ होगा। दूसरा फेज़ इस तरह होगा, दूसरा मरहला, कि पहले मरहले में हम कोशिश पूरी करेंगे कि उमर अयूब को बतौर अपोजिशन लीडर बहाल कराएं, अदालतों से उनकी सज़ा ख़त्म कराएं और उनका नोटिफिकेशन जो हुआ है, डी नोटिफाई जो किया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, वो भी ख़त्म कराएं। इलेक्शन कमीशन का डी नोटिफाई करने का फ़ैसला, उसके बाद फिर हम, भाई सज़ा जब हो गई तो नाअहली हो जाती है, 5 साल के लिए तो नाअहल हो जाता है ना बंदा सज़ा याफ्ता। ये इस वक्त सज़ा याफ्ता है, तो इसलिए इलेक्शन कमीशन ने इनको नाअहल करार देकर डी नोटिफाई कर दिया है। अब ये कह रहे हैं कि इमरान खान ने कहा है कि हम पहले तमाम कानूनी रास्ते, आईनी जो रास्ते हैं, चाराजोई है, वो हम करेंगे, वो अपनाएंगे कि तमाम अदालतों के इंसाफ के जो दरवाजे हैं वो खटखटाएंगे, और तमाम जब ऑप्शंस हमारे पूरे हो जाएंगे तो उसके बाद अगर हम नाकाम हो जाते हैं, बहाल नहीं करा पाते उमर अयूब को और शिबली फराज को, तो फिर महमूद खान अचकजई कौमी असेंबली में अपोजिशन लीडर नामजद होगा और आज़म सवाती सेनेट में अपोजिशन लीडर नामजद होगा। नामजद हैं लेकिन अभी फ़िलहाल नहीं है। भाई आपको अगर नामजद अभी नहीं करना था, डिक्लेयर करने की ज़रूरत क्या थी? उनको ख्वार करने की, ख्वाब दिखाने की, लोगों को बताने की ज़रूरत क्या थी? आप ये फ़ैसला फ़िलहाल पेंडिंग में रख देते कि फ़िलहाल अनाउंस न करो, मीडिया में न रिपोर्ट कराओ। तो मैंने तो रिपोर्ट नहीं किया ना, आप लोगों ने खबरें जारी कराई ना, पीटीआई ने कराई, पीटीआई ने डिस्क्लोज़ किए नाम दोनों। तो वो किया क्यों? 5-6 दिन तरदीद नहीं करते रहे, फिर ये सियासी कमेटी में ले गए, पहले अनाउंस कर दिया कि इमरान खान ने नामजद कर दिया है, फिर दूसरे तीसरे दिन कहा कि जी इमरान खान ने हतमी फ़ैसले का अख्तियार सियासी कमेटी को दिया है, तो सियासी कमेटी का इजलास बुलाएंगे हम। सियासी कमेटी का इजलास जो बुलाया गया, तो मेरे ज़रा ये बता रहे हैं कि सियासी कमेटी में महमूद खान अचकजई पर ताबड़तोड़ हमले किए गए हैं, उनकी खामियां, सियासी गलतियां और उनका जो सियासी अमल है, सियासी ज़िंदगी है, उस पर तनकीद की गई है कि महमूद खान अचकजई ठीक बंदा नहीं है। ये ज़राए से खबरें ये आई हैं। और फिर सलमान अकरम राजा ने आके अनाउंस किया कि जी इमरान खान ने तो किसी को नामजद नहीं किया, और इमरान खान ने कहा है कि जी हमारे अपोजिशन लीडर उमर अयूब और शिबली फराज ही हैं। बस इतनी सी बात हुई थी। अब मज़ीद वजाहतें ये आ रही हैं कि जी क्योंकि तनकीद हो रही थी हर तरफ से ना, पीटीआई पर भी, महमूद खान अचकजई पर भी। पीटीआई पर इसलिए तनकीद हो रही थी कि पीटीआई यू टर्न पे यू टर्न लेती है, हमेशा यू टर्न लेती है, इस दफ़ा भी यू टर्न ले लिया पीटीआई ने और पैंतरा बदल लिया। सुबह एक फ़ैसला होता है, शाम को दूसरा फ़ैसला होता है, सुबह एक फ़ैसला होता है, दोपहर को वो तब्दील हो जाता है, फिर शाम को तीसरा फ़ैसला होता है।
تو ایک دن میں 3 4 موقف بدلتے رہتے ہیں، جھوٹ بھی بولتے رہتے ہیں۔ تو اب یہ پینترا بدلا ہے کہ جی محمود خان اچکزئی بعد میں نامزد ہوگا، ہیں نامزد لیکن اناؤنس بعد میں ہوگا، باضابطہ بعد میں کریں گے محمود خان اچکزئی کو ہی۔ اب یہ بھی لالی پاپ دے رہے ہیں، میرا تو خیال یہ ہے کہ لالی پاپ دے رہے ہیں۔ تو محمود خان اچکزئی کو اب پی ٹی آئی پر اعتبار کرنا چاہیے، یہ بھی سوال ہے اپنی جگہ پہ۔ اتنے منجے ہوئے سیاستدان ہیں، پرانے سیاستدان ہیں، بڑے اچھے سیاستدان ہیں، میں تو بڑا احترام کرتا ہوں اچکزئی صاحب کا، لیکن انسان غلطیاں تو کرتا ہے۔ اچکزئی صاحب بھی بھٹک گئے ہیں، جس طرح پہلے نون لیگ کے ساتھ کھڑے تھے، صوبے میں حصہ تھا، صوبائی حکومت میں حصہ تھا، مرکز میں حکومت میں اتحادی تھے تو حکومت کے ساتھ تھے۔ کیا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ نہیں تھی نون لیگ کی حکومت کو؟ ہر دور میں ہر حکومت کو اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہوتی ہے، تو آپ حکومتوں میں جب حصہ ملتا ہے تو آپ خوش ہوتے ہیں، جب حصہ نہیں ملتا تو پھر آپ عمران خان جیسے بندے کے ساتھ بھی مل جاتے ہیں، اس کو بڑا لیڈر قرار دیتے ہیں کہ جی عمران خان سب سے بڑا لیڈر ہے، سب سے مقبول لیڈر ہے۔ مقبولیت کا عالم یہ ہے کہ احتجاج کی کال دے رہے ہیں تو 4 بندے بھی نہیں نکل رہے۔ 14 اگست کو بھی انہوں نے احتجاج کی کال دی تھی، کتنے بندے نکلے تھے؟ کہاں پہ احتجاج ہوا تھا؟ اچکزئی صاحب بتائیں گے؟ 5 اگست کو انہوں نے احتجاج کی کال دی تھی، کہاں پہ لوگ نکلے تھے؟ اچکزئی صاحب بتائیں گے کہاں لوگ نکلے تھے؟ چلو پنجاب میں ادھر ادھر تو دوسروں کی حکومتیں ہیں اس لیے لوگ نہیں نکلے، کے پی کے میں تو ان کی حکومت ہے اپنی، پی ٹی آئی کی، وہاں پہ تو گرفتاری کا خوف نہیں تھا، وہاں پہ کتنے لوگ نکلے تھے؟ ایک بازار ہے پتہ نہیں کون سی، وہاں پر جو علی امین گنڈا پور ہیں، فردوس بازار ہے میرا خیال ہے، کوئی اس طرح کا نام ہے، وہاں پہ علی امین گنڈا پور نے خطاب کیا، کتنے مختصر ترین خطاب، لوگ تھے نہیں، 700-800 بھی بندے ہوتے ہیں یار۔ پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت ہے، صوبے میں حکومت ہے، سرکاری وسائل ہے، سارا کچھ ہے، مقبول لیڈر کے لیے 700-800 یا چلو 1000-1500 بندے بھی نکلے ہیں تو یہ تو کوئی احتجاج نہیں ہوا۔ جو پی ٹی آئی کہتی ہے کہ جی عمران خان مقبول ترین لیڈر ہیں، اس کے لیے 1500 لوگ نکلیں گے یار۔ تو اچکزئی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑا لیڈر ہے، تو بہرحال اچکزئی صاحب کو جھٹکا تو لگا ہے، پہلے ایک دفعہ خوار کر چکے ہیں مذاکرات کے لیے آگے کر کے دھکا دے کے کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ ہماری طرف سے مذاکرات کریں گے ہمارے بیہاف پہ، اس سے فیصلہ وہ بھی واپس لے لیا تھا پی ٹی آئی نے، اور اچکزئی صاحب نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے تھے۔ اس کے بعد یہ دوسری دفعہ اچکزئی صاحب کے ساتھ ہاتھ کیا گیا ہے، لیکن اب پھر سے اعتبار کریں گے۔ مومن تو ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا، یہ تو قول ہے نا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا۔ بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کا فیصلہ تو ٹھیک نکلا ہے، مولانا فضل الرحمان نے ان کے ساتھ اتحاد نہیں کیا پی ٹی آئی کے ساتھ، مولانا کو پتہ تھا کہ یہ استعمال کریں گے، یہ کندھا میرا استعمال کرنا چاہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے خلاف، حالانکہ مولانا بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہے، حکومت کے خلاف ہے، لیکن مولانا کہہ رہا ہے کہ بھائی میں اپنے اصولوں پہ حکومت کے خلاف ہوں، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوں، آپ کا اپنا مفاد ہے کہ عمران خان کو رہا کرانا ہے، تو میں ایک فرد کی رہائی کے لیے تحریک میں حصہ لوں، آپ کے تحریک میں شامل ہو جاؤں، تو یہ تو میرے سے نہیں ہوگا۔ اچکزئی صاحب استعمال ہو رہے ہیں، میرا تو خیال یہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی قانونی چارہ جوئی کرے گی، اور یہ اس قانونی چارہ جوئی میں جتنے قانونی آپشنز ہیں وہ بھی استعمال کریں گے، تو ہو سکتا ہے یہ پورا ٹینیور نکل جائے، 3.5 سال جو رہے ہیں حکومت کے، 3.25 سال، یہ بھی نہ گزر جائے اس پورے ٹینیور میں۔ تو اچکزئی صاحب کو یہ لالی پاپ ہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس فیصلے پر پی ٹی آئی ایک مرتبہ پھر کب پینترا بدلتی ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔